अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान आर्मी में HQ-9 लॉन्ग रेंज एयर डिफेंस सिस्टम की शमूलियत, तुर्की के TB2 ड्रोन की एक और अफ्रीकन कंट्री को सेल, साउथ कोरिया की जानिब से अमरीका से हासिल करदा ड्रोन्स में मसाइल, रूस और चीन में नेवल मशकों समेत दीगर बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फाइनली पाकिस्तान ने अपने आर्मी एयर डिफेंस यूनिट्स में HQ-9 लॉन्ग रेंज एयर डिफेंस सिस्टम को बाकायदा इंडक्ट कर दिया है। गो के इसकी एक्विजिशन के बारे में इतलात हैं कि ये कुछ अर्सा पहले ही की गई थी, ताहम इसकी ऑफिशियल इंडक्शन की तस्दीक गुज़श्ता रोज़ ISPR की तरफ से की गई। मुमकिन तौर पर HQ-9 सरफेस टू एयर मिसाइल पाकिस्तान को इसकी रिक्वायरमेंट्स के तहत स्पेसिफिक मॉडिफिकेशंस के बाद फराहम किया गया है, लेकिन मेरे ख्याल से ये HQ-9 के B वर्जन पर बेस्ड है। इसकी बुनियादी तौर पर 3 वजूहात हैं। एक तो ये कि पाकिस्तान इससे पहले ही शॉर्ट टू मीडियम कैटेगरी में LY-80 ऑपरेट कर रहा है, लिहाजा सिर्फ 125 किलोमीटर रेंज रखने वाला बेस वर्जन इंडक्ट करने का मेरे मुताबिक एज सच कोई फायदा नहीं। दूसरी वजह इसकी बेस वर्जन से डिजाइन और लॉन्चर ट्यूब्स में फर्क है। ISPR की तरफ से रिलीज की गई फुटेज में ये एयर डिफेंस सिस्टम बेस और A वर्जन से मुख्तलिफ दिखाई दे रहा है। तीसरी बुनियादी वजह फ्यूचर थ्रेट्स को एंटिसिपेट करते हुए एक मीडियम टू लॉन्ग रेंज कैटेगरी का एयर डिफेंस सिस्टम काफी अरसे से अंडर कंसिडरेशन था, ताकि किसी भी मिस एडवेंचर को मुतलका मुल्क की हदूद के अंदर ही टैकल किया जा सके। इसके अलावा दुश्मन मुल्क की तरफ से लॉन्ग रेंज स्टैंड ऑफ वेपन को उसकी अपनी हदूद से पाकिस्तान की सरहद पर फायर किए जाने की सूरत में इसको दूर से ही न्यूट्रलाइज किया जा सकेगा। एक और अहम वजह रिस्पॉन्स टाइम को लॉन्ग रेंज में बेहतर बनाना है, ताकि किसी भी मिस एडवेंचर को बजाय एयरक्राफ्ट से इंटरसेप्ट करने की बजाय, जिस पर बहरहाल चंद मिनट लगना नेचुरल है, ताहम मीडियम टू लॉन्ग रेंज एयर डिफेंस सिस्टम की सूरत में इस तरह के थ्रेट्स को दुश्मन की हदूद के अंदर ही न्यूट्रलाइज करने की, दुश्मन की हदूद के अंदर ही इंटरसेप्ट करने में आसानी होगी। फ्रेंड्स, मेरे मुताबिक पाकिस्तान का हासिल करदा HQ-9P सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम चीन के HQ-9B पर बेस्ड है और इसकी रेंज एटलीस्ट 250 किलोमीटर होगी। वाज़ेह है कि पाक फिजाइया भी एयर डिफेंस सिस्टम अपने फ्लीट में शामिल करने का इरादा रखती है, लिहाजा अगर ऐसा होता है तो पाक फिजाइया यकीनी तौर पर लॉन्ग रेंज एयर डिफेंस सिस्टम इंडक्ट करेगी, जो मुमकिन तौर पर चाइनीज ओरिजिन का होगा। इंशाल्लाह आने वाले अरसे में मैं इस एयर डिफेंस सिस्टम की इंडक्शन और रशियन एयर डिफेंस सिस्टम के साथ इसका मवाजना शेयर करूंगा, जिसमें इससे मुतालिक आपके दीगर सवालात भी एड्रेस किए जाएंगे। इस एयर डिफेंस सिस्टम की बाकायदा आर्मी में इंडक्शन से पाक नेवी में मुस्तकबिल करीब में शामिल होने वाली टाइप 54 AP फ्रिगेट में भी नस्ब होने के कवी इम्कानात हैं। आपकी इस तमाम तज्जिए और ओपिनियन पर क्या राय है, कमेंट बॉक्स में इसका इजहार ज़रूर करें। फ्रेंड्स, सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने ईरान के साथ जारी हालिया बातचीत को संजीदा और दोस्ताना करार दिया है। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम को दिए गए इंटरव्यू में उनका मजीद कहना था कि हम बातचीत के सिलसिले में संजीदा हैं और ये हमारे लिए कोई बड़ी तब्दीली नहीं, क्योंकि हम हमेशा से ये कहते रहे हैं कि हम खित्ते में इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए रास्ता तलाश करना चाहते हैं। इससे कबल ईरानी वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर ने अपने मुल्क के सऊदी अरब के साथ मकालमे को सराहते हुए बावर कराया था कि इस सिलसिले में फिजा मस्बत है। उनका कहना था कि हालिया बातचीत तामीरी है जो सही सिमत में जा रही है। उन्होंने जोर दिया कि दोनों ममालिक में बातचीत खित्ते के मफाद में है। याद रहे कि गुज़श्ता हफ्ते मास्को के दौरे के दौरान ईरानी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि उनका मुल्क सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात बहाल करने के लिए तैयार है और इस हवाले से उसे सऊदी मुमलिकत के मौक़िफ़ का इंतज़ार है। फ्रेंड्स, मल्टीपल तुर्क सोर्सेज का कहना है कि मराकेश और इथोपिया ने तुर्की से TB2 ड्रोन की रिक्वेस्ट की है। गो के मराकेश के बारे में बहुत से सोर्सेज का कहना है कि उसको 13 TB2 ड्रोन में से चंद पहले ही डिलीवर हो चुके हैं, क्योंकि इतलात के मुताबिक इब्तदाई बैच के कुछ ड्रोन गुज़श्ता माह ही मराकेश को डिलीवर किए गए थे।
مراکش کے بارے میں مزید کچھ سورسز کا کہنا ہے کہ اس کے عسکری حکام کو پہلے ہی ترکی بھجوایا جا چکا ہے جن کو ان ڈرون سے متعلق تربیت دی جائے گی۔ جہاں تک ایتھوپیا کا تعلق ہے تو اس کے بارے میں 6 مختلف سورسز نے کہا ہے کہ وہ ترکی سے ان ڈرونز کو حاصل کرنے کی کوششوں میں ہے، لیکن ایتھوپیا کے کیس میں ایک سب سے بڑا مسئلہ مصر کو لے کر ترکی کو درپیش ہے۔ ایتھوپیا اور مصر کے دریائے نیل پر ہائیڈرو پاور ڈیم کو لے کر اختلافات موجود ہیں، لہٰذا مصر یقینی طور پر اس سیل کی مخالفت کرے گا۔ مصر کے عسکری حکام پہلے ہی یورپی ممالک اور امریکہ کو کہہ چکے ہیں کہ ایتھوپیا کو ہونے والی کسی بھی ویپن سیل کو فریز کیا جائے۔ اسی طرح سے ترکی اگر اس سیل کو منظور کرتا ہے تو مصر یقینی طور پر اس معاملے کو ترکی کے ساتھ اٹھائے گا۔ یاد رہے کہ مصر اور ترکی اس سے پہلے لیبیا کے معاملے پر بھی ایک دوسرے کے مخالف دھڑوں میں رہے ہیں۔ فرانس، چین اور روس سائبیریا کے ساحلوں پر مشترکہ بحری مشقیں شروع کر رہا ہے۔ گلوبل ٹائمز کے مطابق مشترکہ سمندر 2021 نامی مشقیں روس کے شہر ولادی ووستوک کے کھلے سمندر کی خلیج گرینڈ پیترو میں کی جا رہی ہیں۔ مشقوں کا بنیادی مقصد چینی اور روسی بحری بیڑوں کی مواصلاتی رابطے، بارودی سرنگ سے تحفظ، راکٹ لانچر اور آبدوز لانچر صلاحیتوں کا استعمال کر کے مشترکہ کارروائی کے ذریعے بحری اہداف پر فائرنگ کی قابلیت کو فروغ دینا ہے۔ مشقوں میں چین نے پہلی دفعہ اپنی 10,000 ٹن سے زائد وزنی ڈسٹرائر ٹائپ 55 کو کسی دوسرے ملک تعینات اور مشقوں کے لیے بھیجا ہے۔ آج سے شروع ہونے والی یہ مشقیں اتوار تک جاری رہیں گی۔ واضح رہے کہ امریکی انتظامیہ کے برطانیہ اور آسٹریلیا کے ساتھ سیکیورٹی تعاون کے معاہدے بحر الکاہل میں جوہری آبدوز فلیٹ بنانے میں آسٹریلیا کے مدد کرنے کے اعلان کے بعد مذکورہ مشقیں شروع کرنا توجہ کا مرکز بن رہا ہے۔ امریکہ نے حال ہی میں کوآڈ اتحاد کے تحت انڈو پیسفک میں مالابار مشقوں کا فیز 2 مکمل کیا، جس میں انڈیا، آسٹریلیا، جاپان اور امریکی نیوی نے شرکت کی۔ فرینڈز، رائل سعودی ایئر فورس کے ایئر کرافٹ فضائی مشقوں میں شرکت کے لیے متحدہ عرب امارات کے الزفرہ ایئر بیس پر پہنچ گئے ہیں، جہاں یہ ایئر کرافٹ میزائل ایئر وار سینٹر 2021 نامی مشقوں میں شرکت کریں گے۔ سعودی ایئر فورس کے گروپ کمانڈر نے کہا ہے کہ فضائی مشقوں میں سعودی ایئر فورس کے تمام یونٹ شرکت کر رہے ہیں، جس کے لیے امارات کے الزفرہ ایئر بیس پر تمام آلات اور دوسرا ضروری ساز و سامان بھی پہنچا دیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مشقوں میں سعودی فضائیہ کے یونٹس F-15C طیاروں کے ساتھ شرکت کر رہے ہیں۔ انہوں نے ان مشقوں کو عالمی سطح پر انتہائی اہم قرار دیتے ہوئے کہا کہ فضائیہ کی یہ عسکری نوعیت کی مشقیں حقیقی حالات سے ملتی جلتی صورتحال میں کی جائیں گی۔ ان مشقوں میں انتہائی مہارت اور تمام ممکنہ احتیاطی تدابیر کے بعد شرکت کو یقینی بنایا جائے گا۔ ساؤتھ کوریا کی طرف سے حاصل کردہ امریکی گلوبل ہاک ڈرونز میں ڈیفیکٹس سامنے آئے ہیں۔ امریکہ سے $812 ملین کی لاگت سے حاصل کردہ چاروں گلوبل ہاک ڈرونز میں مسائل کا ذکر ایک کورین حکومتی رکن نے کیا۔ یاد رہے کہ ساؤتھ کوریا نے یہ ڈرونز دسمبر 2019 سے سپتمبر 2020 کے درمیان امریکہ سے حاصل کیے تھے۔ ان ڈرونز کو بنیادی طور پر لانگ رینج سرویلنس اور ریکانیسنس مقاصد میں استعمال کیا جاتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹ۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔